हमारा जैसा मुआशरा उसमें ट्रांसजेंडर की लानत है। आई एम सॉरी टू से, लेकिन हमारे यहाँ तो उन्हें एक बददुआ समझी जाती है। फिल्म में कहीं भी मर्द की मर्द के साथ या औरत की शादी के साथ कहीं कोई चीज़ इसमें लिखी नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, असजद हैदरी आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जैसा कि नाज़रीन, ट्रांसजेंडर एक्ट 2018 रिसेंटली कौमी असम्बली से बिल पास हुआ है, तो इस हवाले से मुख्तलिफ तबके मुख्तलिफ किस्म की आरा पेश कर रहे हैं। तो इस हवाले से हमने अपने सीनियर कानूनदान सैयद असद अब्बास नकवी साहब को दावत दी है। तो आए उनसे इस कानून के हवाले से कुछ तशरीहात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, इस कानून के हवाले से जो मुख्तलिफ आरा दी जा रही हैं, मर्द की मर्द से शादी, औरत की औरत से शादी, इस हवाले से कुछ तशरीह करें। कानून इस जो आरा लोग पेश करें वो हकीकतन यही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ट्रांसजेंडर एक्ट और जिस हवाले से इसके बारे में सोशल मीडिया पर हमारी जितनी भी गुफ्तगू की जा रही है, तो उसमें इसके कुछ पॉजिटिव पहलुआत की तरफ, कुछ मनफी रुझानात की तरफ बयान किया जा रहा है। देखिए, इस बिल में कहीं भी मर्द की मर्द के साथ या औरत की शादी के साथ कहीं कोई चीज़ इसमें लिखी नहीं। तो ये जिन लोगों ने इसको इशू बनाया हुआ है, आप ट्विटर देखें, इंस्टाग्राम, फेसबुक, जहाँ पे भी आप देखें, ये एक बहुत बड़ा इस वक्त ट्रेंड पे चल रहा है कि मर्द से मर्द की शादी, औरत की औरत से शादी। पाकिस्तान में इस तरह का कानून पास हो गया, ये वो। तो इस हवाले से इन लोगों को क्या मुफाद है जो इस तरह के। और हमारी कभी भी किसी कम्युनिटी ने इनके राइट्स के लिए, इनकी इज्जत के लिए, इनकी बका के लिए, इनकी सोच के लिए, इनके मस्बत किरदार के लिए आवाज़ नहीं। प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहले तो अभी ये जो एक्ट है, ये जिसके पास भी अवेलेबल है वो एक सॉफ्ट कॉपी भी है, और इसमें गालबन इसके 8 से 9 के टोटल सेक्शन है। अलबत्ता उसके अंदर सब सेक्शंस भी इसमें अवेलेबल है। अच्छा, ये कानून है ट्रांसजेंडर राइट एक्ट। ट्रांसजेंडर सबसे पहले हमें समझना होगा कि ट्रांसजेंडर किसे कहते हैं, और इसमें डेफिनेशन जो इसकी 3 है, इसकी डेफिनेशन सेक्शन इसका 3 है, जिसको एक मेन बहस का हिस्सा बनाया जा रहा है। सबसे पहले ट्रांसजेंडर क्या है? ट्रांसजेंडर, जो कि नाम से जाहिर है कि बाय बर्थ जो है, जो कि एक हिजड़ा, जिसे खुसरा या शी मेल का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं, और जिसे हम कहा जा सकता है कि वो एक कुदरती तौर पर एक खुदा की मखलूक है। इंटरसेक्स, जो कि यूरोप का एक यूरोप में एक ये टर्म यूज़ की जाती है, बाहर की कंट्रीज में यूज़ की जाती है, उसको भी इसमें शामिल किया गया। और इंटरसेक्स से मुराद वो पर्सनैलिटी है, एक मेल है कि जिसके अंदर ख़वातीन वाली हरकत हो, जिस्मानी तौर पर, यानी वो प्रॉपर तौर पर जो है वो ख़वातीन, कुछ ख़वातीन जैसे कि मिसाल के तौर पर ब्रेस्ट का जो है वो ख़वातीन जैसा बड़ा हो जाना, उसके बाद फिर मेल है तो वो प्रॉपर मेल नहीं है। अगर आप इसके बारे में तहकीक करेंगे तो ज़ाहिर सी बात आपको उसके बारे में पता चलेगा। तो ट्रांसजेंडर से जब इसमें इंटरसेक्स को इसमें ऐड जब किया गया, इंटरसेक्स को ऐड किया गया, तो इंटरसेक्स से मुराद यहाँ हमारे मुआशरे में बहुत से वो लोग हैं जो कि खुद भी जाके अपने आप को मेल और फेक, यानी फेकली तौर पर मेल और फीमेल अपने आप को रिकग्नाइज करवा सकते हैं। तो मैं सबसे पहले इसके पॉजिटिव चीज़ की तरफ आता हूँ। पॉजिटिवली तौर पर देखिए, हमारे मुआशरे में ख्वाजा सरा को जिस तरह से हमारे यहाँ उनके साथ कोई सलूक किया जाता है, अपनी मुख्तसर सी जो हमारी प्रैक्टिस है, और जितना भी मैंने थानों के कल्चर को ऑब्ज़र्व किया, अल्हम्दुलिल्लाह तौर पर लाहौर के कई थाने जाने हुए, पाकिस्तान भर के जो है वो मुख्तलिफ पुलिस स्टेशंस पे जाना हुआ, आज तक मैंने कभी नहीं देखा कि किसी ख्वाजा सरा ने कोई कंप्लेन दर्ज करवाई और उसका पर्चा कटा हो। और जबकि हमारा जो दीन इस्लाम है उसमें मुकम्मल तौर पर इस हवाले से उनके हकूक़ बयान किए गए हैं, और हमारी कभी भी किसी कम्युनिटी ने इनके राइट्स के लिए, इनकी इज्जत के लिए, इनकी बका के लिए, इनकी सोच के लिए, इनके मस्बत किरदार के लिए आवाज़ नहीं। तो ये जो लोग अभी भी इस कानून को गलत रंग दे रहे हैं, तो क्या अभी भी वो ट्रांसजेंडर्स के जो हकूक़ हैं उनको गस्ब करना चाह रहे हैं? देखिए, ट्रांसजेंडर हमारे यहाँ मसला ये है कि देखिए कि मेरे और आपके नज़दीक तो ट्रांसजेंडर सीधी सी बात है खुदा की मखलूक है। अब देखिए, ट्रांसजेंडर में अगर यहाँ देखा जाए, सीधी सी बात यह है कि मुझे इसलिए चुभता है कि हमारा जैसा मुआशरा उसमें तो ट्रांसजेंडर की लानत है। आई एम सॉरी टू से, लेकिन हमारे यहाँ तो उन्हें एक बददुआ समझी जाती है। अब कैसे पॉसिबल हो सके कि
ایک خدا کی مخلوق ہے، میں اسے یہ تسلیم بھی کر رہا ہوں، کیونکہ ہمارے یہاں کی مینٹیلٹی ہے، اور کیسے وہ ہمارے کالج، یونیورسٹی، اسکول، اس کے علاوہ پبلک آفس وہ جو ہے ہولڈ کرے، تو ہماری اس طرح کی تربیت تو نہیں ہے. تو اس لیے ہمارے اکثر جو لوگ ہیں وہ اس چیز کی پازیٹیوٹی کے اوپر آ کے بات نہیں کرنا چاہتے. نیگیٹو پہلو اس میں یہ ہے کہ اس میں سے وہ بہت سے لوگ ہیں، آپ کو پتا کہ جو لوگ جسے کہتے ہیں کہ جعلی طور پر جو اپنے آپ کو بیس وغیرہ کر کے، رنگ وغیرہ کر کے مانگے، اور اس کے علاوہ پھر اور اگر وہ بندہ ہے وہ اپنے آپ کو خواجہ سرا ڈکلیئر کرتا ہے، یعنی جعلی طور پر وہ ہجڑا بنتا ہے، اور وہ اگر اپنے آپ کو جا کے عورت ڈکلیئر کرواتا ہے، تو اب خود دیکھیں کہ یہاں جا کے نیگیٹو اس کا پہلو یہ ہے کہ اس میں جو میں نے یہاں دیکھا ہے کہ اس میں میڈیکل بورڈ جو ہے وہ اس میں تشکیل نہیں دیا گیا. مطلب یہ جیسے کہ آپ کے مطابق جیسے باہر کے ملک میں ایک قانون پاس ہوا تو اس میں باقاعدہ ایک میڈیکل بورڈ تھا، تو اس قانون میں ایسے کوئی گنجائش نہیں ہے. جیسے میں نے پازیٹیو اور نیگیٹو کی بات کی، پازیٹیولی طور پر تو یہ اس میں 2 لفظوں میں بیان کرتا ہوں کہ پازیٹیولی طور پر آپ کی بات کا جواب ہے ہاں. پازیٹیولی طور پر اس میں یہ ہے کہ جی بالکل اس میں ٹرانسجینڈر کے جتنے رائٹ ہیں اس میں اویلیبل ہیں، وہ آگے جا کے عدالتیں جو ہیں وہ ظاہر سی بات ہے اس کو اس کی انفورسمنٹ بھی کریں گی، اور اس کے خلاف جو بھی بیرم کی ہراسمنٹ کے حوالے سے جو بھی ان کے معاملات ان کو ڈیل کریں گی. اب نیگیٹیوٹی اس میں یہ ہے کہ اس میں ٹرانسجینڈر سب سے پہلے کون ڈکلیئر ہوگا. ٹرانسجینڈر کی ریکگنائزیشن کے بارے سے یو کے میں 2004 میں ایک قانون پاس ہوا جس میں مشروط کیا گیا ٹرانسجینڈر وہ ہوگا اس کی ریکگنائزیشن کے لیے ایک میڈیکل سرٹیفکیٹ ہونا ضروری ہے، جو کہ اس پورے آپ کو ایکٹ میں، یہ آرڈیننس نہیں ہے، یہ بھی ایک غلط بات لوگ کر رہے ہیں، یہ آرڈیننس ہے، آرڈیننس نہیں ہوتا، ایکٹ ہوتا ہے جو کہ باقاعدہ طور پر تمام ممبران جو قومی اسمبلی ہے اور آپ کے جو سینٹ ہے اس سے پاس ہو کے نکلا ہے. یہ ایک بہت زیادہ جو ہے یہ ایک غلط فہمی جو ہے میں اکثر یوٹیوبرز ہمارے تو ان کے منہ سے میں سن رہا ہوں کہ یہ آرڈیننس نہیں ہے، تو یہ پورا ایک ایکٹ ہے. تو اس کے منفی پہلو اس پر ہی میڈیکل بورڈ کا تشخیص نہ دینا، کوئی بھی جو ہے وہاں مرد جو ہے مثلا کوئی بھی مرد ہے وہاں جا کے اس چیز کا فائدہ لے کے، مثلا جب میڈیکل بورڈ ہی نہیں ہے تو وہاں جا کے وہ کہہ سکتا ہے جی میں خواتین جیسا کچھ محسوس کروں. کوئی خواتین جسے ہم مائی منڈا اکثر کہا جاتا ہے وہ نہ کہ کہہ سکتی میں مرد محسوس کر رہی ہوں. اب اگر کوئی خاتون اپنے کو مرد ڈکلیئر کر رہی ہے تو کیا اگر اس کے ساتھ کل کو کچھ الٹا سیدھا ہو جاتا ہے تو کیا اس کو ایف آئی آر کرتی ہے؟ ریپ کی سینس اس کے اوپر نادرا کا کیا رول ہے؟ ابھی جیسے یہ قانون پاس، یہ ایکٹ پاس ہوا ہے تو کیا ابھی کوئی بھی نادرا کے پاس جا کے اپنے آپ کو صرف یہ کہے کہ میں جی لڑکی ہوں یا میں لڑکا ہوں تو نادرا کا مجاز بنتا ہے کہ وہ اس کا جنس جو ان کی جینڈر ہے وہ چینج کر دے؟ جی دیکھیے کافی آپ کا اہم سوال ہے کہ نادرا کے حوالے سے، اور اس میں نادرا اگر نہ کرے تو پھر اس میں ہمارے پاس ان کے پاس کیا ریمیڈی ہے. 2018 سے 2022 تک تقریباً میرے خیال میں 28 سے 29 ہزار اپلیکیشنیں موصول ہو چکی ہوئی ہیں، جس میں مردوں نے اپنے آپ کو عورت اور عورت نے اپنے آپ کو، یعنی 15,000 سم تھنگ ان کی ریشو ہے یا 11-12,000 ان کی، تقریباً دونوں کو اگر کیلکولیٹ کیا جائے تو 29,000 سم تھنگ، یعنی 30,000 کا آپ ایک فگر کر لیں. اس میں یہ ہے کہ اگر نادرا میں ایک بندہ جا کے کہتا ہے کہ میں مثلا اپنی جنس تبدیل کرواتا ہے تو نادرا جو ہے فور ایگزامپل کے طور پر ہے وہ اس میں میڈیکل کی کنڈیشن تو نہیں رکھی ہوئی، مثال کے طور پر وہ عدالت میں جاتا ہے، تو جب اس میں میڈیکل کی کنڈیشن نہیں ہے، اب جو منفی پہلو ہے تو پھر عدالت ظاہر سے مطلب اس کے تحت اس کی مرضی کے مطابق ہی فیصلہ دے گی اس ایکٹ کی نیگیٹیوٹی کے حوالے سے. تو لہٰذا طور پر یہاں میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ ٹرانسجینڈر کی آڑ میں، یعنی خواجہ سرا کی آڑ میں وہ لوگ جو کہ پیشہ ور ہوں گے، جرائم پسند لوگ ہوں گے، وہ اس سے بہت حد تک فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جس کے لیے ہمیں آگے جا کے اقدامات کرنے ہیں. جی تو ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ سینئر قانون دان اسد نقوی صاحب. ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے.